नाज़रीन ग्रामी, क्या आप लोग जानते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम के कितने चचा मुसलमान हुए? तो आइए बिना आपका कीमती वक्त ज़ाया किए हम अपनी आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं लॉयल ऑफ इस्लाम। दोस्तों, कहा जाता है कि हज़रत अब्दुल मुत्तलब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम के दादा थे। इनका असल नाम शीबा था। इनको अब्दुल मुत्तलब इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनको इनके चचा मुत्तलब ने पाला था, क्योंकि इनके वालिद हाशिम की वफात इनकी पैदाइश से कुछ माह पहले हो गई थी। हजरत अब्दुल मुत्तलब दीन इब्राहिमी पर कायम थे और ऐसी कोई एक भी रवायत नहीं मिलती कि उन्होंने कभी बुत परस्ती की हो। हजरत अब्दुल मुत्तलब 497 ईस्वी में पैदा हुए। इनके वालिद का नाम हाशिम बिन अब्द मनाफ और वालदा का नाम सलमा बिन्त उमरू था। इनकी वालदा का तल्लक यस्रब से था। इनके वालिद का इंतकाल इनकी पैदाइश से चंद माह पहले फलस्तीन के इलाके गजा में हुआ, जहां वो तिजारत के सिलसिले में गए हुए थे। इसके बाद इनकी वालदा इनको यस्रब ले गई, जहां वो 8 साल की उम्र तक रहे। जब वो 8 साल के हुए तो इनके चचा मुत्तलब इनको वापस मक्का ले आए। चचा मुत्तलब की वफात के बाद सरदारी और मक्का के ज़ायरीन की खिदमत हजरत अब्दुल मुत्तलब के कंधों पर आ गई। हजरत अब्दुल मुत्तलब ने 6 शादियां की, जिनसे 12 बेटे और 6 बेटियां पैदा हुईं। आपकी पहली शादी सफिया बिनते जुंदब से हुई, जिससे आपकी पहली औलाद यानी हारिस पैदा हुए। ये हजूर अकरम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले चचा थे। नाज़रीन ग्रामी, यहाँ आपको बताते चलें कि बाप के भाई को चचा कहा जाता है, चाहे वो उम्र में छोटा हो या बड़ा, चाहे उनकी माँ एक हो या ना हो। इस शादी से हजरत अब्दुल मुत्तलब का एक ही बेटा पैदा हुआ, जबकि इसी बेटे के नाम पर अब्दुल मुत्तलब की कुनियत अबू अल हारिस थी। हारिस हजरत अब्दुल मुत्तलब की हयात में ही वफात पा गए, इसलिए उन्होंने नबूवत का जमाना ही ना पाया। हारिस के 4 बेटे थे: नौफल बिन हारिस, अब्दुल्ला बिन हारिस, अबू सुफियान बिन हारिस और रबिया। हजरत अब्दुल मुत्तलब की दूसरी शादी फातिमा बिनते अमरू से हुई। इस बीवी से आपके 4 बेटे और 5 बेटियां पैदा हुईं। 4 बेटों के नाम जुबैर, अबू तालब, अब्दुल काब, हजरत अब्दुल्ला हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद हैं। चूंकि इन चारों की माँ एक हैं, इसलिए जुबैर, अबू तालब और अब्दुल काब हजूर के वालिद अब्दुल्ला के सगे भाई हैं। इनमें से बड़े बेटे जुबैर ने हल्फ अल फजूल के क़याम में बहुत कोशिशें की, जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 24 साल हुई तो आपके चचा जुबैर इंतकाल कर गए। जुबैर के बेटे अब्दुल्ला बिन जुबैर और 2 लड़कियां सबहा और उम्मे हकीम सहाबी हैं। दूसरे बेटे हजरत अबू तालब हैं, जिनका असल नाम अब्द मनाफ था। आप ही हजरत अब्दुल मुत्तलब की वफात के बाद कबीला बनी हाशिम के सरदार बने और आपने ही अपने वालिद की और भाई अब्दुल्ला की वफात के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरपरस्ती कबूल की और हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानब से ऐलान नबूवत के बाद उनकी मुकम्मल हमायत की। जब तक अबू तालब जिंदा रहे तो मुशरिकीन और कुफ़ार को जुर्रत ना हुई कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किसी किस्म की सख्ती कर सकें। ईमान अबू तालब पर मसालिक इस्लाम में इख्तलाफ है। अहले तशी अबू तालब के ईमान लाने के कायल हैं, जबकि अहले सुन्नत अबू तालब के ईमान ना लाने के कायल हैं। अबू तालब के 4 बेटे और 2 बेटियां थी। बड़े बेटे तालब बिन अबी तालब थे। बाकी बेटों में जाफर तैयार, अकील बिन अबी तालब और सैयदना अली बिन अबी तालब हैं। 3 बेटियों में उम्मे तालिब, उम्मे हानी और जमाना हैं। चूंकि पहले बताया जा चुका है, हजरत अब्दुल मुत्तलब की दूसरी शादी फातिमा बिनते अमरू से 4 लड़के
زبیر، ابو طالب، عبدالقعب اور عبداللہ پیدا ہوئے۔ عبدالقعب کا نام روایت میں مکوم بن عبد المطلب بھی آیا ہے۔ انہوں نے نبوت کا زمانہ نہیں دیکھا اور اعلان نبوت سے پہلے فوت ہو گئے۔ حضرت عبد المطلب کی تیسری شادی لبنہ بنت ہاجرہ سے ہوئی۔ اس شادی سے ایک ہی بیٹا ابو لہب پیدا ہوا جس کا اصل نام عبد العزیٰ تھا۔ ابو لہب نے اسلام دشمنی میں سب کو پیچھے چھوڑ دیا۔ اس کو دردناک عذاب کی خبر دینے کے لیے قرآن میں ایک پوری سورت نازل کی گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چچا ہونے کے باوجود اس نے اعلان نبوت کے بعد بھی نبی پاک کا ساتھ نہ دیا، بلکہ اس نے اور اس کی بیوی نے نبی پاک کے لیے کانٹے بچھائے اور آخر یہ دردناک موت سے چھوت کی بیماری میں فوت ہوا، یہاں تک کہ اس کو دفنانے کے لیے اس کے قبیلے کا کوئی فرد نہ آیا اور اس کو ایک گڑھے میں پھینک کر اوپر سے پتھر پھینک دیے گئے۔ اس کی اولاد میں سے عتبہ، معتب اور بیٹی درہ نے فتح مکہ کے موقع پر اسلام قبول کر لیا۔ حضرت عبد المطلب کی چوتھی شادی حالہ بنت توحیب سے ہوئی جس سے حجل اور حضرت حمزہ دو بیٹے اور حضرت صفیہ ایک بیٹی پیدا ہوئی۔ قوی روایت یہی ہے کہ حجل نے نبوت کا زمانہ نہیں پایا جبکہ حضرت حمزہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی بنے اور اسلام کی خوب خدمت کی۔ آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خوب پیار کیا اور آپ کے اسلام لانے سے اسلام کو بھی تقویت ملی۔ جنگ احد میں آپ نے شہادت پائی۔ حضرت حمزہ نے کافی شادیاں کی لیکن ان کا کوئی بھی بیٹا زندہ نہ رہا، اس لیے آپ کی نسل نہ چل سکی۔ حضرت عبد المطلب کی پانچویں شادی نتیلہ بنت جناب سے ہوئی جس سے تین بیٹے زرار، قسم اور عباس پیدا ہوئے۔ زرار نے نبوت کا زمانہ نہ پایا اور قسم بچپن میں ہی فوت ہو گئے جبکہ حضرت عباس نے اسلام قبول کیا اور جلیل القدر صحابہ میں شمار ہوئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے چچا حضرت عباس سے صرف 2 سال چھوٹے تھے۔ حضرت عباس نے رسول اللہ کے کفن دفن میں حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کی مدد کی۔ حضرت عباس 88 سال کی عمر میں 32 ہجری کو فوت ہوئے۔ آپ نے متعدد شادیاں کی۔ آپ کی اولاد میں فضل بن عباس اور عبداللہ بن عباس مشہور صحابی گزرے۔ حضرت عبد المطلب کی چھٹی اور آخری شادی مومنہ بنت عمر سے ہوئی جس سے آپ کا بیٹا گداق پیدا ہوا۔ روایت کے مطابق حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یہ چچا بھی اعلان نبوت سے پہلے فوت ہو گئے۔ فرزندان عبد المطلب میں سے عباس، ابو طالب، ابو لہب اور حارث کی اولاد چلی، اگرچہ حمزہ، مکوم، زبیر اور حجل کی صلیبی اولاد ہوئی تھی لیکن سب کا خاتمہ ہو گیا۔ باقی جتنے تھے سب لا ولد رہے اور حضرت عبداللہ کی صرف ایک اولاد سرور کائنات حبیب خدا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ ناظرین گرامی، امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اب آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔